बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, चावल के ऊपर पानी पी लेने से हमल नहीं ठहरता। गंदम का हलवा खाने से दिमाग का कैंसर नहीं होता। आटे में लीमू डालने से आटा कभी ख़राब नहीं होता। गर्म दूध पीने से हड्डियाँ कभी कमज़ोर नहीं होती। बतख के अंडे खाने से नज़र कभी कमज़ोर नहीं होगी। गीला कपड़ा सर पर रखने से दिमाग की रगें कमज़ोर होती हैं। तवे पर थोड़ा नमक लगा लिया करो, रोटी कभी फटेगी नहीं। काला नमक खाने से दिल का दौरा नहीं पड़ता। नीम गर्म पानी पीने से दिल के वाल कभी बंद नहीं होंगे। छोटी इलायची खाने से रीढ़ की हड्डी कमज़ोर नहीं होगी। ज़्यादा मिर्च मसाले वाली चीज़ें खाने से कब्ज़ हो जाती है। अमरूद हमेशा कच्चा खाया करो, ज़्यादा फ़ायदा देगा। शाम के बाद केला खाने से सीने में बलगम पैदा हो जाता है। कीकर की लकड़ी चबाने से सांस की बीमारी ख़त्म हो जाती है। नीम के पत्ते चबाने से दमे के मर्ज़ में आराम मिलता है। तुलसी के पत्ते चबाने से मुंह की बदबू ख़त्म हो जाती है। कच्चे फल खाने से माहवारी के दर्द में कमी आती है। कच्ची सब्जियां खाने से बदन की खूबसूरती बढ़ती है। अखरोट खाने से रंग हमेशा गोरा रहता है। अगर आपके जोड़ों और पट्ठों में दर्द रहता है तो बाकसरत या अल्लाहू या कादिरू का विर्द कीजिए, आफाका होगा। रात को रोज़ाना आँखों में सुरमा डालकर सोने से आँखें कभी ख़राब नहीं होती। खड़े होकर हम बिस्तरी करने से आपको फालिज का ख़तरा हो सकता है। अगर ज़िंदगी बढ़ाना चाहते हो तो रोटी में नमक का इस्तेमाल कम किया करें, यानी आटा गूंदते वक्त नमक कम इस्तेमाल किया करें। अंजीर खाने से दिमागी कमज़ोरी दूर हो जाती है। केले के छिलके मुंह पर मसलने से चेहरे पर कभी क्रीम लगाने की ज़रूरत महसूस नहीं होती। शर्मगाह के बाल साफ़ किए बगैर हम बिस्तरी करने से बांझपन की बीमारी हो सकती है। हामला होने के लिए जमा के बाद दाएं जानिब लेटें। सरसों के तेल को डालकर सोने से 70 साल तक पेट बाहर नहीं आएगा। ऐसे अफराद जिनमें खून की कमी हो, बैंगन का सालन ज़्यादा से ज़्यादा खाया करें। जामुन का रस पीने से सर का दर्द ख़त्म हो जाता है। शहतूत खाने से दिमागी कमज़ोरी दूर होती है। बालों में नमकीन पानी लगाने से बाल गिरना बंद हो जाते हैं। रोज़ा रखने से दिमाग तेज़ी से काम करता है। रोज़ा रखने से जिगर को 4 से 6 घंटे तक आराम मिल जाता है, जो रोज़ा रखने के बाद के बगैर नामुमकिन है। रोज़ा रखने से पट्ठों पर बोझ कम हो जाता है। रोज़ा रखने से बदन की फालतू चर्बी बनना रुक जाती है। रोज़ा रखने से ब्लड प्रेशर मुतवाज़न रहता है। बादाम को पीसकर गाजर के साथ खाने से इंसान ज़हीन होता है। नाज़रीन, निहार मुँह आड़ू खाने से हाफ़ज़ा मज़बूत हो जाता है। शकरकंदी में जैतून के चंद कतरे डालकर खाने से दिमाग की नसें खुल जाती हैं, जिससे दिमाग तेज़ी से काम करने लगता है। सूरजमुखी के तेल से माथे की मालिश करने से जहन इतना तेज़ होगा कि कोई भी बात कभी भूलेगी नहीं। भुने हुए चने खाकर ऊपर से अनार का रस पी लेने से ज़हानत में इजाफ़ा हो जाता है। शीशम के दरख्त को देखने से याददाश्त तेज़ हो जाती है। छींक को रोकने से दिमाग कमज़ोर हो जाता है। शहद, लीमू का रस और जैतून का तेल सुबह के वक्त मिक्स करके पीने से गुर्दे की पथरी खारिज होना शुरू हो जाती है। नाश्ते में गंदम का दलिया खाने से शुगर का मर्ज़ ख़त्म हो जाता है। अगर मसाने की कमज़ोरी का मसला हो तो छोटी इलायची पानी में उबालकर पीने से मसाने की कमज़ोरी दूर हो जाती है। अगर कान में कोई कीड़ा चला जाए तो सरसों के तेल से कान को भर लें, थोड़ी देर में कीड़ा बाहर आ जाएगा। केले और खजूर को मक्खन में पीस कर खाने से बलगम वाली खांसी ख़त्म हो जाती है। अगर मुंह पक जाए तो खीरे की झाग मुंह पर लगाने से मुंह ठीक हो जाता है। मूली के पत्ते चबाने से पेट के कीड़े मर जाते हैं। खाना खाने से पहले पानी पीने से बदन को ताकत मिलती है। गोश्त खाने से पहले नमक चख लेने से गोश्त जल्दी हजम हो जाता है। खाली पेट नहाने से मर्दाना ताकत में इजाफा होता है। सोते वक्त उल्टा सोने से दिमाग कमज़ोर हो जाता है। रोज़ादार को कमज़ोर करने वाली चीज़ें: बनस्पति घी का इस्तेमाल, सहरी के लिए ना उठना, सहरी में हद से ज़्यादा खाना, दिन में हद से ज़्यादा सोना, रोज़े की हालत में पानी में ज़्यादा देर तक रहना, ज़्यादा चाय पीना, मिर्चों या मिसालेदार खानों का इस्तेमाल ज़्यादा करना, मीठे खानों का इस्तेमाल ज़्यादा करना। आड़ू खाने से गुर्दों की बीमारी ख़त्म हो जाती है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को 100 साल तक हंसी नहीं आई थी।
شیطان انسان کے جسم کے ناک کے حصے میں رات گزارتا ہے۔ سرما لگانے کے بعد اگر 3 مرتبہ آنکھوں کو چپکایا جائے تو اس سے آنکھوں کی روشنی تیز ہو جاتی ہے۔ ناظرین، افطاری اور کھانا کھانے کے فوراً بعد چائے پینے سے پرہیز کریں۔ کھانے کے 1 گھنٹے بعد چائے پی سکتے ہیں۔ لفافے کو 1 گھنٹے کے لیے فریج میں رکھنے سے اس کی سیل کھل جائے گی۔ اگر آپ کچھ شامل کرنا بھول گئے ہیں تو یہ جاننے کے لیے کہ ایک اچھی ٹپ تھی۔ اگر آپ کو تیزابیت ہو رہی ہے، بار بار گلے میں مرچوں کا ذائقہ محسوس ہو رہا ہے، تو ایسے میں خربوزے کا استعمال تیزابیت، سینے کی جلن اور قبض میں راحت پہنچاتا ہے۔ ماہ رمضان میں اکثر افراد کو تیزابیت کی شکایت رہتی ہے، تو ماہ رمضان میں اس کا استعمال بے حد مفید ہے۔ آدھے سر کا درد ختم کرنے کے لیے ناک کے نتھنے جس طرف درد ہو اس کی الٹی طرف کے نتھنے میں 1 قطرہ شہد ٹپکا دیں۔ اللہ کے فضل سے آدھے سر کا درد ختم ہو جائے گا۔ الائچی کے بیجوں میں تیل ہوتا ہے جو ہاضمہ، معدے کے مسائل اور قبض کو دور کرتا ہے۔ اس کے بیج کو پیس کر آدھا چمچ سحری میں اور افطاری میں استعمال کرنے سے ذہنی دباؤ کم ہو جاتا ہے۔ نیم گرم پانی پینے سے دانت مضبوط ہو جاتے ہیں۔ نیم کا رس زخم پر ڈالنے سے زخم جلدی ٹھیک ہو جاتا ہے۔ ناظرین، حکیم لقمان نے فرمایا، پیٹ لٹک جائے تو نہاتے وقت ناف میں تلوں کے تیل کے قطرے ڈال دو، 3 دن میں پیٹ اندر چلا جائے گا۔ سحری کے وقت دہی کا استعمال معدے کی گرمی کو دور کرتا ہے۔ دہی کا استعمال اور جسم میں تلی ہوئی اشیاء کے منفی اثرات کو ختم کرتا ہے۔ دہی کھانے سے معدے میں تیزابیت نہیں ہوتی اور وزن میں بھی کمی آتی ہے۔ ورزش اور یوگا کرنے سے پہلے 1 مالٹا ضرور کھائیں۔ اسے کھانے سے ورزش کرتے ہوئے تھکاوٹ کی وجہ سے آپ کے مسلز میں درد نہیں ہوگا۔ بینگن بھوک لگاتا ہے۔ اگر آپ کے سلور کے برتنوں پر کسی وجہ سے زنگ وغیرہ لگ رہا ہے تو پھر کیلے کے چھلکوں کو ان برتنوں کے زنگ زدہ حصوں پر خوب اچھی طرح رگڑیں۔ آپ دیکھیں گے کہ چند ہی منٹوں میں برتن کی چمک دمک آپ کو حیران کر کے رکھ دے گی۔ آلو کم سے کم استعمال کرنا چاہیے کیونکہ یہ بادی ہوتا ہے۔ روزے کی حالت میں انجیکشن لگوانا جائز ہے، خواہ رگ میں لگوایا جائے یا گوشت میں۔ اگر آپ کا منہ خشک ہو جائے تو منہ سے بدبو آتی ہے، آپ کو چاہیے کہ رات کے وقت خاص طور پر سحری کے ٹائم پانی کا زیادہ استعمال کیا کریں۔ ناظرین، جسمانی کمزوری اور خون کی کمی کو دور کرتا ہے۔ گھر میں سفید رنگ کا پینٹ کروانے سے گھر میں مچھر کبھی داخل نہیں ہوتے۔ جس گھر میں بدخ بچے دے دیتی ہے اس گھر میں کبھی چوہے نہیں آتے۔ دبلے پتلے افراد اگر روزانہ کیلا کھانا شروع کر دیں تو ان کا وزن بڑھنا شروع ہو جائے گا۔ اسٹرابیری کا جوس بنا کر پینے سے کینسر جیسے موذی مرض سے بچا جا سکتا ہے۔ ناظرین، ٹوٹی ہوئی کنگھی استعمال کرنے سے بال مزید گرنا شروع ہو جاتے ہیں۔ اگر آپ کے بازو کی کونیاں کالی ہوں تو مالٹے کا چھلکا رگڑیں، اس سے آپ کی کونیاں بالکل سفید ہو جائیں گی۔ صبح کے وقت ناشتہ نہ کرنے سے جسمانی اور ذہنی کمزوری ہو جاتی ہے۔ ناظرین، اگر پیشاب والی نالی میں انفیکشن ہو گیا ہو تو فالسے کا جوس پئیں۔ کیلے پر شہد لگا کر کھانے سے دماغ تیز ہو جاتا ہے۔ اگر زکام کا وقت پر علاج نہ کیا جائے تو بھولنے کی بیماری ہو سکتی ہے۔ رات کو سوتے وقت اپنی آئی بروز پر سرسوں کا تیل لگائیں، اس سے آپ کی نظر کبھی بھی کمزور نہیں ہوگی۔ ناظرین، امید کرتی ہوں آپ کو میری بنائی ہوئی یہ چھوٹی سی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر میری ویڈیو پسند آئی ہے تو میرے چینل کو لائک کریں، ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو اپنی فیملی فرینڈز میں شیئر کیا کریں۔ ملتے ہیں کل کسی اچھی سی نیو ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔